बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज मैं आपको नज़म पेवस्ता रह शजर से उम्मीदें बहार रख, जो कि मायनाज़ शायर मुफ़क्किर पाकिस्तान शायर मशरक़ डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने लिखी है, इसके अगले 3 अशआर की तशरीह पढ़ाऊँगा। जो नगमा ज़न थे खलवते औराक में त्यूर, जो नगमा ज़न थे खलवते औराक में त्यूर, रुखसत हुए तेरे शजरे सायादार से। नगमा ज़न गीत गाने वाले को कहते हैं, खलवत तन्हाई को कहते हैं। खलवत औराक का मतलब होगा पत्तों के पीछे, तयूर का मतलब होगा परिंदा, तायर की जमा तयूर है। शजर सायादार, साया देने वाले जो दरख्त हैं, सायादार जो दरख्त हैं। इसका मफहूम कुछ यूँ बनेगा, जो परिंदे सायादार दरख्तों पर बैठकर गीत गाते थे या गीत गाया करते थे, वो उड़ गए हैं। तशरीह तलब शेर के अंदर शायर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल कहते हैं कि जब बाग में मौसम बहार आता है तो शाखें सरसब्ज और फलों से लदी होती हैं। परिंदे खूब आते हैं, खूब चहचहाते हैं। वो अल्लाह ताला की हम्द सना के नगमे गाते हैं, गीत गाते हैं। दरख्तों के घने पत्तों में छुपकर अल्लाह की इबादत भी करते हैं, और वो शोर मचा मचा कर दूसरी मखलूक को ये पैगाम देते हैं कि ऐ गाफलो उठ जाओ, अजानों से फ़ज़ाएं गूंज रही, उठो मसाजिद का रुख करो और अपने ज़िम्मेदार भाइयों की तरह ज़िम्मेदारी संभालो। इकबाल इसमें फरमाना ये चाहते हैं कि एक ज़माना था कि जब वो मुसलमान इल्म की दुनिया का मरकज़ करार पाते थे। दुनिया भर से इल्म के जो प्यासे थे, अपनी प्यास बुझाने के लिए पाकिस्तान मुसलमानों के वतन आते थे और इनके तलीमी इदारों का रुख करते थे। लेकिन जब से मुसलमान इल्म से रूगर्दा हुए हैं, दूर हो गए हैं, इनका चमन वीरान हो गया है, इनका लहलहाता बाग उजड़ चुका है, तो इन अदारों में लोग इल्म के हसूल के लिए और नगमा ख्वानी के लिए नहीं आते। अब एक और जगह अल्लामा इकबाल साहब फरमाते हैं, गंवा दी हमने जो असलाफ से मिरास पाई थी, गंवा दी हमने जो असलाफ से मिरास पाई थी, सुरैया से ज़मीं पर आसमां ने हमको दे मारा। इकबाल हमें ये बताना चाहते हैं कि अगर तुम वही पुरानी बहारें वापस लाना चाहते हो तो फिर अपने आप को शजर की तरह मजबूत बनाओ। जैसे एक दरख्त मजबूत होता है, यानी कि मजबूत हम उस वक्त बन सकते हैं जब हम मिलत इस्लामिया से जुड़े रहें। अल्लामा इकबाल के नज़दीक दीन इस्लाम तमाम मज़ाहब में अव्वल और बेहतर दीन है, जो इंसानों की फलाह और कामयाबी का ज़ामन है। इकबाल अपनी शायरी में बार बार मुसलमानों की बदहाली का जिक्र करते हैं और इन्हें कहते हैं, सबक पर फिर सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का। सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, लिया जाएगा काम तुझसे दुनिया की इमामत का। अगर शाखे बुरीदा से सबक अंदोज होके तू, ना आशना है कायदा रोजगार से। शाखे बुरीदा कटी हुई शाख को कहते हैं। सबक अंदोज हासिल होना से मुराद है इबरत हासिल करना। नाशना नावाकिफ को कहते हैं। तो मफहूम इसका कुछ ही बनेगा, तुझे कटी हुई शाख से सबक अंदोज होना चाहिए। ए मुसलमान, तुझे कटी हुई शाख से सबक अंदोज होना चाहिए। तू ज़माने के दस्तूर और कायदे से वाकिफ नहीं है। तशरीह तलब शेर के अंदर शायर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल, जो हमारे कौमी और मिली शायर होने के साथ साथ मुफक्किर पाकिस्तान और नज़रिया पाकिस्तान के खालक भी हैं। अल्लामा इकबाल ने उर्दू फारसी दोनों ज़बानों में पुरअसर और पुरसोज शायरी की है। इकबाल ने महज रवायती इश्क व आशिकी के मौज़ूआत से हटकर अपनी शायरी में ज़िंदगी, कौमियत, मर्द मोमन जैसी खूबियाँ भी बयान की हैं। तशरीह तलब शेर में डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ये फरमाते हैं कि क्या मुसलमान, तू ज़माने के असूलों से वाकिफ नहीं है, इसलिए जो कटी हुई शाख है उससे ही सबक अंदोज हो। ये ज़माने या फितरत का असूल है कि जो टहनी या शाख दरख्त से अलग हो जाती है
یا ٹوٹ جاتی ہے یا کٹ جاتی ہے وہ کبھی سرسبز و شاداب نہیں ہو سکتی بلکہ سوکھ جاتی ہے۔ درخت سے کٹی ہوئی ٹہنی کبھی پھول اور پھل کبھی اس کے اوپر نہیں اگ سکتے، وہ ہمیشہ کے لیے خزاں کا شکار ہو جاتی ہے۔ علامہ اقبال صاحب فرماتے ہیں کہ جس طرح درخت سے ٹوٹی ہوئی شاخ بہار کے موسم میں بھی قوت نمو سے بھی دور ہو جاتی ہے، یعنی بڑھتی نہیں یا افزائش نہیں ہوتی، تو اسی طرح ایک فرد جو قوم سے الگ ہو جاتا ہے، ملت اسلامیہ سے الگ ہو جاتا ہے، وہ ہمیشہ کے لیے پھلنے پھولنے کی صلاحیتوں سے محروم ہو جاتا ہے۔ اس لیے وہ رنگ نسل جو جغرافیائی طور طریقے سے ہمیں ملی ہے، قائد اعظم صاحب کے انہوں نے منت ہے جنہوں نے ہمیں یہ ملک آزاد کروایا ہے، اور ہمارا دین اسلام جو ہے، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو بتایا ہے جس طرح اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے، تو اس ملت اسلامیہ کے ساتھ جڑا رہا۔ آخری شعر ہمارا، ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ اس کا مفہوم کچھ یوں ہے، ملت کے ساتھ تعلق کو برقرار رکھ، پھر بہار کی امید رکھ۔ یعنی مسلمانوں کو علامہ اقبال صاحب تلقین کرتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں کہ اپنی ملت اسلامیہ کے ساتھ جڑا رہ اور اچھے کی بہار کی امید رکھ۔ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال اس تشریح طلب شعر کے اندر یہ بیان کرتے ہیں کہ اے مسلمانوں، شجر اسلام کے ساتھ پیوستہ رہو اور دلوں کو امید بہار سے پر رکھو، نا امیدی اور مایوسی کو اپنے قریب بھی نہ آنے دو، اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اسلام کا یہ تناور درخت پھلوں سے لدا ہوگا، ان پھلوں کے اندر موجودہ بیج سے نئے پودے اگیں گے اور یہ باغ کی صورت اختیار کر جائے گا۔ علامہ اقبال صاحب یہ درخت کی مثال دے کر یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ مسلمان خود کو اللہ اور اس کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق ڈھال لیں اور آپس میں اتفاق اور اتحاد رکھیں۔ یہی درس اللہ اور اس کے رسول نے بھی بیان کیا ہے اور حکم دیا ہے۔ تم اس بڑھیا کی طرح نہ ہو جانا جو اپنے سود کو کاٹنے کے بعد ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دیتی ہے۔ یہ ہے ہمارے پیارے نبی کا فرمان، یعنی کہنے کا ان کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو مضبوط رکھو، ملت اسلامیہ کے ساتھ جڑے رہو اور اچھے یا بہار کی امید رکھو۔ علامہ اقبال صاحب بھی فرماتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ اقبال بالخصوص نوجوانوں سے کہتے ہیں کہ ہر فرد کو اپنی ملت کے ساتھ تعلق استوار رکھنے چاہیے، اور مسلمانوں کی جماعت صرف اسلامی اقدار کو اختیار کرنے سے پائیدار اور مضبوط ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں ہے۔ اس لیے علامہ اقبال صاحب کہتے ہیں پیوستہ رہ شجر سے، یعنی اپنی ملت کے ساتھ تعلق رکھ، جڑا رہ۔ جیسا کہ علامہ اقبال صاحب ایک اور جگہ پر فرماتے ہیں، اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر۔ آپ لوگوں نے 3 اشعار کی تشریح مفہوم کے ساتھ یاد کرنی ہے۔ اس کے ساتھ آپ لوگوں کو جو ہمارا 3rd ٹرم کا سلیبس رہتا ہے اس میں آپ نے ایک کہانی ہے دودھ میں پانی، وہ آپ لوگوں نے یاد کر کے آنی ہے۔ والسلام۔